बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आज 25 अप्रैल हम बात करेंगे दो अहम इश्यूज़ के हवाले से। मरीम नवाज़ का जो है वो आज एक खसूसी बल्कि ये कहा जाए कि प्लांटेड इंटरव्यू हुआ है और उसमें वो अपने चचा के ख़िलाफ़ जो है वो खुलकर बोली हैं। इसकी तफसीलात जो है वो आपके सामने रखूँगी। साथ ही हम देखेंगे कि जो वज़ीर आला सिंध हैं मुराद अली शाह साहब, उन्होंने जो है वो कोरोना पर काबू पाने के लिए पहले वजारत दाखिला को एक मरासला जारी किया जिसमें उन्होंने फ़ौज की मदद तलब की और कुछ ही जो है वो देर बाद वो अपने इस मरासले से विड्रॉ हो गए। इसकी तफसीलात भी आपके सामने रखूँगी कि क्या वजह बनी जिसकी वजह से जो है वो उनको अपने इस मरासले से जो है वो विड्रॉ करना पड़ा। सबसे पहले हम देखते हैं कि मुराद अली शाह को जब ये ज़रूरत पड़ी कि सिंध में जो है वो कोरोना केसेस अब काफ़ी बढ़ चुके हैं और जिस तरह से पंजाब में कोरोना पर काबू पाने के लिए फ़ौज की मदद तलब की गई है, तो इसी तरह से सिंध को भी ज़रूरत है कि फ़ौज की मदद तलब की जाए और कोरोना पर काबू पाया जाए। लेकिन हम देखते हैं कि कुछ ही देर बाद जो है ये अपने मरासले से विड्रॉ कर जाते हैं। उसकी चंद अहम रीज़न्स हैं। सबसे पहले ये कि सिंध में जो है वो टारगेट किलिंग बहुत ज़्यादा है, भत्ताखोरी बहुत ज़्यादा वसूल की जाती है, जराइम जो है वो सबसे ज़्यादा कराची समेत पूरे सिंध में है। तो सबसे पहले तो सिंध हुकूमत को जो है वो ये फ़िक्र लाहक हो गई कि अगर फ़ौज जो है वो आ जाती है तो फिर इनके ये जो गैर कानूनी सारे काम हैं, जो ये पैसा खाते हैं लोगों से, जो इन्होंने गरीब लोगों की जो है वो जान जोखिम में डाली हुई है, ये इस सब से जो है वो ये जो अवाम है वहाँ की वो इस सब से जो है वो बच जाएगी और कुछ दिन जो है वो सुख का सांस लेगी। तो सिंध हुकूमत के लिए जो है वो अवाम की ज़िंदगियाँ बचाने से ज़्यादा ज़रूरी था अपनी भत्ताखोरी वसूल करना, अपना नाजायज़ मुनाफा कमाना। तो उन्होंने जो है वो इस मरासले से विड्रॉ कर लिया कि हमें फ़ौज की मदद नहीं चाहिए। अब हम देखते हैं कि मरीम नवाज़ का जो प्लांटेड इंटरव्यू हुआ, इस तरफ आ जाते हैं कि आज जो है वो एक निजी चैनल ने मरीम नवाज़ का इंटरव्यू किया और अपने मनपसंद सवालात देने के बावजूद, चैनल को जो अपने मनपसंद इन्होंने सवालात मुहैया किए उसके बावजूद जो है वो इन्होंने कुछ ऐसे जवाब दे दिए जो शायद इनको नहीं देने चाहिए थे, लेकिन आवाम के लिए वो काफ़ी फ़ायदेमंद साबित हुआ और आवाम जो है वो असल में सुनना ही यही चाहती थी। पहला सवाल जो मरीम नवाज से वो किया गया था दौरा कराची मंसूख होने पर, कि क्या वजह थी कि आपने जो है वो कराची का दौरा जो है वो अचानक से मंसूख कर दिया। पहले तो आप जा रही थी, तो क्या पीपल्स पार्टी ने आपको लिफ्ट नहीं कराई, क्या उन्होंने आप पर पाबंदी लगाई या कोई और वजह है? तो इसके जवाब में वो कहती हैं कि नहीं, ऐसी तो कोई बात नहीं है, पीपल्स पार्टी के साथ ताल्लुकात पहले ख़राब थे लेकिन अब अच्छे हैं और मुझे तो किसी ने मना नहीं किया, मैं कोरोना की वजह से जो है वो नहीं गई कि सिंध में जो है और कराची में जो है वो कोरोना बहुत ज़्यादा है, तो इस वजह से जो है मैं कराची नहीं गई। फिर हालांकि सब जानते हैं ये बात कि इनके और पीपल्स पार्टी के आपस में हालात किस तरह के हैं और किसने इनको मना किया। ऑब्वियसली जो इनके चचा शहबाज शरीफ साहब हैं, उन्होंने जो है वो पहले इनको कराची जाने से मना किया। जब ये नहीं रुकी तो उन्होंने नवाज शरीफ साहब से रब्ता किया और फिर जो है ये इन्होंने दौरा कराची मनसूख किया। ज़रा ये भी कहते हैं कि खुद पीपल्स पार्टी ने जो है उनको शट अप कॉल दी कि आप कराची नहीं आ सकती, आप जो है वो जो इनके इख्तिलाफात हैं पीपल्स पार्टी से, उस वजह से जो है खुद पीपल्स पार्टी ने इनको मना किया कराची आने से। और मरीम नवाज जो है वो अब जो है NA-249 में जो इलेक्शन हो रहा था उसकी वजह से भी पीपल्स पार्टी ने जो है इनको मना किया कि आप जो है वो कराची तशरीफ़ ना लाएं। पीपल्स पार्टी से मुतालिक जो है वो अपना बयानिया इन्होंने तब्दील कर लिया जब से इलेक्शन की डेट आई है और अब वो कहती हैं कि मेरा जो हदफ है वो पीपल्स पार्टी नहीं है, मेरा हदफ कुछ और है, मेरा हदफ कोई और है। और वो हदफ क्या है और साथ ही जो है वो उन्होंने पब्लिकली एक स्टेटमेंट दिया और ये कहा कि मेरे वालिद मोहतरम जो हैं वो बिल्कुल ठीक हैं और लंदन से बैठकर जो है वो अपनी सियासत करेंगे। और यही एक मेन रीज़न थी कि पीपल्स पार्टी ने भी जो है वो उनका साथ छोड़ा कि नवाज शरीफ साहब जो है वो खुद तो अल्ताफ़ हुसैन की तरह लंदन बैठकर सियासत करें और हम यहाँ पर जलसे जुलूस करें, हम यहाँ पर जो है वो अवाम की बातें सुने, हम यहाँ पर जो है वो तनकीद बर्दाश्त करें, सारी मेहनत हम करें, लेकिन जो सियासत है वो नवाज शरीफ साहब लंदन बैठ के करें और हमें जो है वो नवाज शरीफ का बयानिए के मुताबिक नहीं चलना। तो यहाँ पर एक सवाल ये भी आ जाता है कि अब जो है वो कोई इनसे पूछे कि पहले तो आपने शोर शराबा मचाया हुआ था कि आपके वालिद मोहतरम जो है वो खासा
بیمار ہیں، ان کو ایسی بیماریاں لاحق ہیں جو صرف پاکستان میں ان کو لگتی ہیں، اور باہر جاتے ہی جو ہے وہ ان کو یہ بیماریاں ختم ہو جاتی ہیں، نہ وہ ایک دن بھی ہسپتال جاتے ہیں، نہ ایک دن بھی ان کو بیماری کی نہ ایک دن جو ہے وہ ان کی بیماری کے حوالے سے خبر آتی ہے۔ تو اور دوسرا سوال جو ہے وہ اب عدالتوں سے بنتا ہے جنہوں نے ان کو ریلیف دیا، اور الزام جو ہے وہ سارا عمران خان صاحب پر ڈال دیا، حالانکہ عمران خان صاحب پہلے دن سے جو ہے وہ یہی کہتے رہے تھے کہ لوٹی ہوئی جو دولت ہے وہ آپ واپس کریں اور پھر جہاں مرضی جائیں۔ عمران خان صاحب نے مطالبہ کیا تھا کہ آپ جو ہے وہ سیکیورٹی بانڈ جو ہے وہ جمع کروائیں اور پھر آپ جائیں، لیکن عدالتوں نے 50 روپے کے اسٹامپ پیپر پر جو ہے وہ ان کو ان کی رخصتی کی جو ہے وہ اجازت دے دی، اور پھر الزامات جو ہیں وہ حکومت پر ڈال دیے۔ تو اب سوال جو ہے وہ عدالتوں سے بھی بنتا ہے کہ جب مریم نواز صاحبہ نے خود پبلکلی یہ ایکسیپٹ کیا ہے کہ ان کے والد محترمہ بالکل ٹھیک ہیں، تو اب ان کو آپ واپس بلائیں، جو 4 ہفتوں کی یا 8 ہفتوں کی مہلت تھی جو کہ سالوں میں بدل گئی ہے۔ اب یہ ایکشن جو ہے وہ عدالتوں کو لینا چاہیے۔ پھر جو ہے وہ مریم نواز صاحبہ سے پوچھا گیا کہ اب جو ہے وہ نون لیگ میں، پاکستان مسلم لیگ نون میں شین کا بیانیہ چلے گا یا نون کا بیانیہ چلے گا۔ تو اس حوالے سے انہوں نے کھل کر بولا کہ یہ بات میں ایکسیپٹ کرتی ہوں کہ شہباز شریف صاحب جو ہے وہ فی الحال پارٹی کے صدر ہیں، لیکن بیانیہ جو ہے وہ نون کا ہی چلے گا، کیونکہ جو نواز شریف صاحب ہیں وہ بڑے ہیں اور انہوں نے جو ہے وہ بنیاد رکھی ہے پارٹی کی، تو بیانیہ جو ہے وہ نواز شریف صاحب کا ہی چلے گا، اور جو مسلم لیگ نون میں رہے گا وہ نون کے بیانیے کے ساتھ رہے گا، کیونکہ جو اس کی بنیاد ہے وہ نواز شریف صاحب نے رکھی۔ پھر وہ یہ کہتی ہیں عمران خان کی حکومت کے حوالے سے جب ان سے سوال کیا جاتا ہے تو وہ کہتی ہیں کہ 5 سال جو ہے یہ حکومت چلے گی، 3 سال حکومت کو ہونے والے ہیں، 2 سال بھی یہ پورا کریں گے، اور کیونکہ ان کی حکومت گرا کر جو ہے وہ اس کا الزام ہم اپنے اوپر نہیں ڈالنا چاہتے، اپنے سر نہیں ڈالنا چاہتے، ان کو اپنا ٹائم پورا کرنے دیں گے، اور پھر جو ہے وہ الیکشن میں یہ اپنی ناکامی کے ساتھ جائیں گے اور ہم اپنے دعووں کے ساتھ جائیں گے، اور پھر عوام سے جو ہے وہ سوال کریں گے۔ یہاں پر انہوں نے یہ بات تو واضح کر دی کہ حکومت کو ٹف ٹائم دینا اب ان کے بس کی بات نہیں ہے، اور حکومت کے خلاف وہ کچھ نہیں کرنے والے، کیونکہ نہ پی ڈی ایم رہی ہے، نہ ٹی ایل پی کی سپورٹ ان کے پاس رہی ہے، چچا صاحب جو ہے وہ ضمانت پر باہر آ گئے ہیں، پارٹی وہ سنبھالنے جا رہے ہیں، اور خود ان کی اپنی اپیلیں جو ہے وہ سماج کے لیے فکس ہو چکی ہیں۔ تو یہ اتنا زیادہ فی الحال پریشر میں ہے کہ انہوں نے یہ فیصلہ تو کر لیا کہ حکومت کے خلاف اب ہم کچھ نہیں کر سکتے، لیکن ساتھ ہی وہ یہ بھی امید ظاہر کرتی ہیں، انہوں نے اپنی امیدیں جو ہیں وہ جہانگیر ترین صاحب سے وابستہ کر لی ہیں، اور ایک سوال کے جواب میں انہوں نے یہ بھی کہا کہ جہانگیر ترین صاحب کے ساتھ جو 40-50 افراد ہیں ان کو ہم ٹکٹ دینے کے لیے تیار ہیں۔ پہلے بھی انہوں نے یہ اعلان کیا تھا کہ ہم جہانگیر ترین صاحب کو جو اتحادی ہیں جو ان کے ساتھ ان کو ٹکٹ دیں گے، تاکہ جو ہے وہ اس کا فائدہ اٹھانا چاہ رہی ہیں اب جہانگیر ترین صاحب کا، کہ جو ان کے اور عمران خان صاحب کے کلیشز چل رہے ہیں، جو ان کے کیسز چل رہے ہیں، تو انہوں نے ایک دفعہ پھر سے جو ہے وہ جہانگیر ترین صاحب کو یہ آفر کی ہے کہ آپ کے ساتھ جتنے بھی حامی ہیں ان کو ہم ٹکٹ دیں گے، کیونکہ خود وہ بالکل بے بس ہو چکی ہیں، خود وہ مایوس ہو چکی ہیں، شکست کھا چکی ہیں، اور اپنی ہار تسلیم کر چکی ہیں کہ حکومت کے خلاف کچھ نہیں کر سکتی، اور بار بار جو ہے وہ حکومت سے باہر جانے کی جو ہے وہ اپیل کر رہی ہیں، اور دہائیاں دیتی نظر آ رہی ہیں کہ کسی طرح سے جو ہے ان کو باہر جانے دیا جائے۔ اب دیکھتے ہیں کہ جو آج انہوں نے یہ سارے سوالات کے جواب دیے ہیں، اس پر ادارے جو ہیں وہ کب حرکت میں آتے ہیں، اور نواز شریف صاحب کو جو ہے وہ کب واپس لانے کی کوئی بات کرتے ہیں، یا عدالتیں جو ہیں وہ کب حرکت میں آتی ہیں۔ تو مریم نواز صاحبہ تو اپنی شکست تسلیم کر ہی چکی ہیں۔ آگے چل کے دیکھتے ہیں کہ نون لیگ میں جو ہے وہ اب شین کا بیانیہ یہ چلاتی ہیں یا نون کا ہی چلاتی ہیں۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو کمنٹس میں اپنی رائے کے ساتھ ضرور کیجیے گا۔ شکریہ۔